بسم اللہ الرحمن الرحیم 2016 مئی 16 تاریخ کو ہریانہ کے گڑگاؤں جو آئی ٹی سیکٹر ہے وہاں پہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ ایک شخص کا 45 عمر کا ایک شخص کا لاش ایک بلڈنگ کے نیچے دیکھ رہے ہیں۔ پتہ چلا یہ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کا چیف آپریٹنگ آفیسر CEO ہے۔ وہ اپنے 19ویں منزل سے کھود کر کے خودکشی کی ہے۔ وہ اپنی سوئسائڈ نوٹ میں لکھا ہے، مجھے اور زندہ نہیں رکھ سکتا ہوں، میں بالکل پریشان ہوں، مجھے واقعی زندگی پر توجہ دینی تھی لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ یہ صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ WHO کا حساب سے دنیا میں ہر سال 8 لاکھ سے زیادہ ایسے واقعات ہوتے ہیں۔ خودکشی کرنا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، اور خودکشی وہ کرتے ہیں جو اپنے پریشانیوں کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں، صبر نہیں کر پاتے ہیں۔ اس لیے اسلام صبر کو اہمیت دیا ہے، صبر کو ایسے اہمیت دیا ہے، کسی بھی پرابلم ہو، کسی بھی پریشانی ہو، وہ سارے پریشانیوں میں اللہ جنہوں نے مجھ کو خلق کیا ہے ان اللہ پر بھروسہ کر کے اس پہ صبر کرنے کا حکم اللہ سبحانہ و تعالی نے دیا ہے۔ اور اسلام خودکشی کو اسلامی دائرے میں کوئی جگہ نہیں ہے، وہ اسلامک دائرہ سے بالکل باہر ہے۔ اور زندگی میں بہت سارے پریشانیاں ہوتے ہیں، اس کا صبر کے ساتھ سامنے کرنے کو اسلام سکھایا ہے۔ جس کا طرف سے آپ کا امتحان ہوگا اسی اللہ کا طرف سے ہی اس کا حل بھی نکلے گا۔ یہ اسلام کا کنسپٹ ہے، یہی صحیح ہے۔ جو صبر نہیں کر سکتے ہیں وہ خود کو خودکشی کرتے ہیں یا دوسروں کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں اور سماج میں پرابلمس کرنے کا کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ لیکن جس کو صبر ہے وہ اپنے پرابلمس اللہ کے سامنے رکھ کے دعا کرتے ہیں۔ مسلمانوں کے لیے صبر کا سب سے بڑا سبق انبیاء مرسلین خاص کر کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زندگی ہے۔ ایسے کوئی بھی نبی نہیں گزرے ہیں، مرسل نہیں گزرے ہیں، سب کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا امتحانات ہوا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس بندے کو پسند کرتے ہیں اس سے ضرور امتحان بھی لیتے ہیں، کبھی مال دے کر کے، کبھی مال لے کر کے، کبھی تندرست دے کے، کبھی تندرست لے کے، ایسے بہت سارے پریشانی سامنے کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ صبر کرنا وہ بہت بڑا ایک عبادت ہے۔ یوسف علیہ السلام کا واقعات سنا کر کے قرآن فرماتے ہیں فصبر جمیل، یہ بہت
महत्वपूर्ण और बहुत बड़ा जमील सब्र है जो यूसुफ नबी अलैहिस्सलाम और उनके यूसुफ नबी अलैहिस्सलाम का अब्बू याकूब नबी अलैहिस्सलाम ने जो किया है, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िंदगी में हमें डजन्स मिसाल हमको मिल सकते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लामिक तबलीग का शुरुआत में जब ताइफ में गया है, ताइफ में जाकर के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने माँ के ख़ानदान से मिलने के लिए गया। उस टाइम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वहाँ का ताइफ के लोग किस तरीके से बर्ताव किया है, पत्थर मारे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीर से खून निकले। तब जिब्रील अलैहिस्सलाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, मैं ये जो पहाड़ इन ज़ालिमों को ऊपर फेंक देता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ के सामने सजदा में उस टाइम पोसीदा आंत, जो सड़े हुए आंत ऊँट का लेके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में डाल दिए। वहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइज्जती की, फिर भी मक्का फतह के टाइम मदीना से मक्का में वापस आकर के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का का जो ज़ालिम लोग उनसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़हबू अंतुम तुलक़ा, आप लोग फ्री हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बदले नहीं लिया है। इतना बड़ा सब्र। और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु एक बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि मदीना मुनव्वरा में बैठे हैं, एक शख्स आकर के हुजूर सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को गाली देते हैं। बहुत बार गाली दिया, लास्ट में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु जवाब दिया। पहले जवाब नहीं दे रहे थे, जब जवाब दिया तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुन करके खड़ा हो गया। खड़ा होने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके लेकर मसला पूछने के लिए अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हमें क्या करना है इस हालत में, और क्या करना है हमें इस हालत में। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ए हबीब, जब आप आंसर नहीं दे रहे थे, उत्तर नहीं दे रहे थे, जवाब नहीं दे रहे थे, तब फरिश्ते आकर के आपके लिए दुआ कर रहे थे। गाली गलौज हो रहा था लेकिन आप उत्तर नहीं दे रहा था, जवाब नहीं दे रहा था। आपके लिए फरिश्ते दुआ करते थे, लेकिन जब आपने जवाब दिया है तब फरिश्ते चले गए। देखिए, इस्लाम का तालीम वो हमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल रहा है, वो हमें सहाबे किराम से मिल रहे हैं, वो हमें सारे औलियाउल्लाह का अपने ज़िंदगी से मिल रहा है। इसलिए सब्र के साथ कोई भी अपने सियासी या फिर अपने पड़ोसी के लोग, लीडर्स और प्रशासन कहीं से भी परेशानी होते हैं तो वो सारे परेशानी को सब्र करना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बारगाह में दुआ करना, ये बहुत बड़ा इबादत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र के साथ ज़िंदगी गुजारने का तौफीक हमें दे। अस्सलामु अलैकुम।